अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इंग्लिश प्रिज्म। आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने जा रहे हैं जवाब शिकवा का स्टैंजा 27। आप जानते हैं इसके जो प्रीवियस स्टैंजाज हैं हम अपनी पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। अगर आप उनको देखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमारी पिछली वीडियो ज़रूर वॉच कीजिएगा। स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। उम्मते गुलशने हस्ती में समर चीदा भी हैं और महरूमे समर भी हैं, खज़ा दीदा भी हैं। सैकड़ों नखल हैं, काहिदा भी बालिदा भी हैं। सैकड़ों बतने चमन में अभी पोशीदा भी हैं। नखल इस्लाम नमूना है बरोमंदी का, फल है ये सैकड़ों सदियों की चमन बंदी का। मुश्किल अल्फाज के मीनिंग देख लेते हैं। हमारे पास उम्मतें हम कहते हैं नेशंस को। गुलशने हस्ती का मतलब है दुनिया का बाग। समर चीदा, समर हम कहते हैं फल यानी कि फ्रूट। समर चीदा का मतलब है फल पाने वाली। महरूमे समर यानी कि फल ना पाने वाली। खज़ा दीदा का मतलब है कि खज़ा देखने वाली। सैकड़ों का मतलब होता है 100 या 100 से ज़्यादा। नखल हम कहते हैं पौधे को। काहिदा का मतलब है मुरझाए हुए और बालिदा का मतलब है सब्ज। फिर सैकड़ों, इसका मतलब 100 ही है। और बतने चमन, यहाँ पर मतलब है गुलिस्तान की ज़मीन। अभी पोशीदा का मतलब है कि अभी छुपे हुए हैं, नज़र नहीं आ रहे। नखले इस्लाम यानी कि इस्लाम का पौधा। नमूना है, मिसाल है बरोमंदी हम कहते हैं कामयाबी को, सक्सेस को। और चमन बंदी यानी कि बाग को आरास्ता करना। अब इसकी तशरीह देखते हैं। गुलशने हस्ती, उम्मते गुलशने हस्ती में समर चीदा भी हैं, यानी कि बहुत सी ऐसी नेशंस हैं, यहाँ पे बहुत सी जो कौमें हैं जो गुजर चुकी हैं और जो अभी प्रेजेंट टाइम में मौजूद हैं, उनके बारे में बात की जा रही हैं कि दुनिया में बहुत सी जो हैं वो कौमें मौजूद थी, पहले ज़माने में भी मौजूद थी, जिन्होंने बहुत ज़्यादा स्ट्रगल की थी किस चीज़ को पाने के लिए। तो बहुत कोशिश के बावजूद कुछ ऐसे थी जिन्होंने अपनी चीज़ को हासिल कर लिया, यानी कि वो कुछ हासिल करना चाहती थी, उन्होंने वो हासिल कर लिया। जैसे हम अपनी हिस्ट्री देखते हैं, अलेक्जेंडर द ग्रेट को देखते हैं कि उसने सोचा था कि वो बहुत सारी जो ज़मीन है उसको फ़तह करेगा। वो तो पूरी दुनिया को फ़तह करना चाहता था, लेकिन अभी उसने आधी जो दुनिया है वो ही फ़तह की थी, तो उसकी डेथ हो चुकी थी। तो यहाँ पे वही बात कर रहे हैं कि बहुत सी नेशंस जो हैं गुजर चुकी हैं, आज के ज़माने में मौजूद भी हैं, जो कि क्या कर रही हैं, स्ट्रगल कर रही हैं, बहुत कोशिश कर रही हैं। और कुछ नेशंस ऐसी थी जिन्होंने उस चीज़ को पा लिया था, यानी कि वो समर चीदा हो गई थी, फल पा लिया था उन्होंने। जो वो चाहते थे उन्होंने वो हासिल कर लिया। कोई सुपर पावर बनना चाहता था, वो सुपर पावर बन चुकी है। कोई अपनी ट्रेडिंग को बहुत ज़्यादा बेस्ट करना चाहता था, उन्होंने उसको हासिल कर लिया। और महरूम समर भी है। और कुछ ऐसी नेशंस हैं जिन्होंने बहुत ज़्यादा कोशिश की है, लेकिन वो क्या है कि अपने मकसद को पहुंच नहीं पाए। खज़ा दीदा भी है, यानी कि बहुत सी ऐसी भी हैं जो कि खज़ा को देख भी रही हैं, उन्होंने जो अपनी कामयाबी है उसको अपनी आंखों के सामने देखा है। और बहुत सी ऐसी जो है अभी वो मुरझाए हुए हैं, यानी कि कुछ नेशंस ऐसी हैं जो जुल्म सितम को सह रही हैं, उनको समझ ही नहीं आ रही कि अभी आज़ादी जो है वो उनका मुकद्दर ठहरी नहीं है। जैसे हम देखते हैं पैलेस्टाइन का इलाका जो है, उसके अलावा कश्मीर है, हम उसमें देखते हैं कि लोग जो हैं उनके पास अभी बेसिक राइट्स ही नहीं है, उनको फ्रीडम ही नहीं है बोलने की, उनके पास कोई किसी भी तरह की फ्रीडम नहीं है, ना ही उनको राइट्स मिलते हैं। तो वो मुरझाए हुए हैं, उनको समझ ही नहीं आती कि वो किस चीज़ को जो है वो पहले प्रेजेंट करें, कि कौन सी चीज़ उनको सबसे पहले मिलनी चाहिए। और कुछ ऐसे हैं जो बिल्कुल सरसब्ज़ हैं, अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं लोग। और कुछ, यानी कि अब इस्लाम की बात की जा रही है कि सैकड़ों बतने चमन में अभी पोशीदा भी हैं। इसका मतलब ये है कि बहुत से हमारे पास ऐसे नौजवान हैं जो कि अभी बैठे हुए हैं कि कब जो है वो कोई हमारे पास टाइम आएगा जिसमें हम क्या करेंगे, शहादत का जो रुतबा हासिल कर सकेंगे। यानी कि अल्लामा इकबाल बरसगीर पाको हिंद की बात कर रहे हैं, और वहाँ मौजूद जितने भी नौजवान हैं कौम के, उनसे उनकी वो बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि अगर यहाँ पर हमारे सामने जो लोग हैं वो हमें नज़र नहीं आते, यानी कि कोई जुल्म होता है तो हमें पता नहीं चलता कि लोग इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएंगे या नहीं उठाएंगे, तो इसका ये मतलब नहीं है कि जो मुसलमान हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं, उनका जो जज्बा है वो भी ख़त्म हो चुका है, उनके पास किसी किस्म की कोई पावर नहीं है। तो इसका मतलब ये भी नहीं है कि वो लड़ना छोड़ देंगे। तो बहुत से ऐसे जो नौजवान हैं वो अभी पोशीदा हैं, यानी कि वो बैठे हुए हैं कि कब उनको बुलाया जाए, उनके लिए कॉल की जाए तो वो हमेशा हाजिर होंगे और अपनी जान का नजराना पेश करेंगे। इस्लाम को यहाँ पे उन्होंने एक पौधे की तरह बयान किया है कि जिस तरह एक दरख्त है
اس کو یہ نہیں پتہ کہ اس کی شاخیں جو ہیں وہ کہاں کہاں جائیں گی۔ تو یہاں پہ وہی بات کی جا رہی ہے کہ اس کی یہ جو وطن ہے اس کی آبیاری احتیاط سے کی گئی ہے۔ اسلام جو ہے وہ ابھی پوشیدہ ہے اور انشاءاللہ جو اسلام ہے وہ نظر آئے گا، اور ہمیں ہماری سٹرگل کی جتنی بھی ہم جو مسلمز ہیں وہ بھی پاور میں نہیں ہیں تو وہ بھی سٹرگل کر رہے ہیں، لیکن ایک ٹائم ایسا آئے گا جب ہماری سٹرگل جو ہے جتنی بھی ہماری کوشش ہے ہم اپنے ایم کو حاصل کرنے کے لیے کامیاب ہو جائیں گے، اور ہمارا ایم ہمیں مل جائے گا، اور وہ مل بھی چکا ہے۔ کس صورت میں؟ الگ وطن کی صورت میں۔ پاکستان اب جو ہے وہ انڈیا سے الگ ہے۔ برٹش جو تھے، برٹشرز جتنے بھی تھے برصغیر پاک و ہند میں موجود تھے اور وہ پاور میں تھے، ان سے الگ ہے۔ مسلمان جو ہے وہ اپنی نماز جو ہے وہ کھلم کھلا ادا کر سکتے ہیں، اپنی رائٹس کی بات بھی کر سکتے ہیں۔ اسٹینزا نمبر 27 کی انگلش ہمارے پاس ہے۔ In life's garden are nations which gathered for which they toiled, others which reaped nothing or whose harvest and early autumn spoiled. Countless plants wither, countless such as remain forever green, countless more that are hid in earth's womb and are yet to be seen. Islam is an example of a tree cultivated with great care. Centuries of careful gardening have yielded the fruit is bare. نیکسٹ ہمارے پاس ہے اسٹینزا نمبر 28۔ اسٹینزا نمبر 28 ہمارے پاس ہے۔ پاک ہے گرد وطن سے سر داماں تیرا، تو وہ یوسف ہے کہ ہر مصر ہے کنعاں تیرا، قافلہ ہو نہ سکے گا کبھی ویراں تیرا، غیر یکے بانگے درا کچھ نہیں ساماں تیرا، نخل شمع استی و در شعلہ دود و ریشہ تو، عاقبت سوز بود سایہ اندیشہ تو۔ یہاں پہ ہمارے پاس جو ورڈ ہے گرد وطن، اس کا مطلب ہے وطن کی خاک، سر داماں یعنی کہ دامن کو کہتے ہیں۔ یوسف یعنی کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی جو تلمیح ہے وہ یہاں پہ استعمال کی گئی ہے۔ کنعاں جو ہے وہ ایک شہر کا نام ہے، وہ مقام ہے جہاں سے حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں پھینک دیا تھا، تو اس جگہ کو کنعاں کہتے ہیں۔ قافلہ ہمارے پاس ہے مسافروں کی بڑی تعداد میں چلنا، اور ویران جو ہے وہ سنسان جگہ کو کہتے ہیں۔ یک کا مطلب ہے ایک، غیر کا مطلب ہے سوائے، اور عاقبت یہاں پہ مطلب ہے یعنی کہ وہ آخرت کی بات کر رہے ہیں۔ یہاں پر یہ جو اسٹینزا نمبر 28 ہے، علامہ اقبال یہاں پہ پیٹریٹزم کا کنسیپٹ نہیں دے رہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جو مسلمز ہیں نا وہ پیٹریٹزم سے فری ہو چکے ہیں، یعنی کہ جو ایک ہماری جو محبت ہے وہ ایک وطن یا ایک زمین کے لیے نہیں ہے۔ اسلام میں اس بات کا کنسیپٹ نہیں ہے کہ جو مسلمز ہیں ان کی محبت صرف ایک ہی زمین سے ہو، وہ ایک ہی وطن سے محبت کرتے رہیں، بلکہ یہ جو پوری زمین ہے، جتنی بھی یہ دنیا ہے، یہ سب جو جگہ ہے یہ مسلمز کے لیے ہے۔ یہ مسلم ہر جگہ پہ جائیں، اسلام کو عام کریں۔ جس طرح یہاں پہ وہ بات کر رہے ہیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو جب کنویں میں ان کے بھائیوں نے پھینک دیا تھا تو وہ بعد میں کہاں چلے گئے تھے؟ وہ مصر میں چلے گئے تھے، لیکن وہ کہاں پہلے رہتے تھے؟ وہ کنعان میں رہتے تھے۔ تو مصر میں جانے کے بعد انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جو مصر ہے وہ میرا ملک نہیں ہے یا میں اسے محبت نہیں کروں گا، تو انہوں نے مصر سے بھی محبت کی، اور مصر وہاں پہ جا کر بھی انہوں نے ہمیشہ اللہ تعالیٰ کو ایک مانا، اور جیسے کہ وہ کنعان میں مانتے تھے۔ ایجپٹ میں جا کر بھی انہوں نے اپنی ساری جو خوبیاں تھیں وہ وہی رکھی جیسے وہ پہلے تھے، نہ ہی انہوں نے دین کو چھوڑا، نہ ہی انہوں نے اللہ کے توحید کو چھوڑا، وہ تب بھی اللہ تعالیٰ کو ایک مانتے تھے، اچھی باتوں کی طرف تلقین کرتے تھے، اور مصر میں جا کر بھی انہوں نے ایسا کیا۔ وہ کبھی بھی بری چیزوں کی طرف راغب بھی مائل نہیں ہوتے تھے، انہوں نے کبھی بھی عورتوں کی طرف مائل ہونا پسند نہیں کیا۔ تو یہاں پہ اسلام جو ہے اور جو مسلمز ہیں ان کو یہی کنسیپٹ دیا جا رہا ہے کہ جو مسلمان ہے وہ ایک قوم ہے، لیکن اس کا وطن صرف ایک جگہ نہیں ہے، کوئی ایک جگہ پہ پرماننٹ جو ہے وہ رہے پوری زندگی وہاں پہ اگر وہ گزار بھی رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر وہ کسی اور جگہ پہ جائے گا تو وہ وہاں پہ اسلام کی آبیاری کرنا چھوڑ دے گا یا اسلام کی جتنی بھی باتیں ہیں اس کو بتانا چھوڑ دے گا۔ تو یہاں پہ بات کی جا رہی ہے، یہ جو ہمارے پاس لاسٹ والی لائن ہے نخل شمع، اس کا یہ مطلب ہے کہ وہ کہتے ہیں علامہ اقبال کہ اے مسلمان تو موم بتی کی مانند ہے، یعنی کہ جیسے ایک موم بتی ہمارے پاس ہوتی ہے اور اس میں ایک دھاگا ہوتا ہے، جیسے جیسے وہ جلتی جاتی ہے تو وہ جو دھاگا ہے وہ ختم ہوتا جاتا ہے۔ تو یہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ جو مسلمان قوم ہے نا
वो भी एक मोमबत्ती की मानद है जिसमें धागा जो है वो एक रिश्ते की मानद शोले में दौड़ता है, कि जैसे जैसे वो शोला जाता है वो धागा साथ साथ ही उसके चलता रहता है। तो यहाँ पे वही बात की जा रही है कि इंसान जो है, जो मुस्लिम है, वो इंसान में सोच और तपश पैदा करता है। और यहाँ पे अगेन वही मिसाल दी जा रही है कि जो इस्लाम है वो एक ट्री की तरह है, उसकी जो शाखें हैं वो हर जगह पर फैलेंगी। वो ये नहीं है कि वो एक दरख्त है जो सिर्फ ज़मीन से निकलेगा और सीधा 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 लंबा होता जाएगा, बल्कि वो अपने इतराफ़ में फैलेगा, अपने इर्द गिर्द में फैलेगा, और हवा उसको जहाँ मर्जी लेकर जाएगी। उससे जो बीज निकलेंगे वो हवा में उड़ेंगे, किसी और जगह पर जाके लगेंगे, और वहाँ पे वो वैसा ही पौधा या वैसा ही दरख्त पैदा करेंगे जैसे वो पहले थे। तो यहाँ पे मुसलमान की जो आइडेंटिटी है, जो उनकी शनाख्त है, उसको बताया जा रहा है कि मुस्लिम्स जहाँ भी जाते हैं, उनका काफ़िला जो है वो जहाँ भी जाएगा वो कभी भी वीरान नहीं होगा। और कोई भी, जैसे बांगे दरा जो है अल्लामा इकबाल ने लिखी थी, इसमें शिकवा जवाब शिकवा को उन्होंने लिखा था, तो उन्होंने कहा कि एक जो बांगे दरा है वो कभी भी मुसलमानों का सामान नहीं हो सकता। ऐसे हज़ारों करोड़ों किताबें भी लिख दी जाएँ तो जो मुसलमानों की अच्छाइयाँ हैं वो ख़त्म नहीं हो सकती। और मुसलमान जहाँ भी जाते हैं वो अपने दीन को, अपने इस्लाम को साथ लेकर जाते हैं। ऐसा नहीं होता कि एक मुसलमान एक जगह जो है वहाँ पर मौजूद है और अपनी अच्छी बातें करता है, अपने दीन को फैलाता है, उसकी तालीमात देता है, तो अगर उसकी जो जगह है वो चेंज कर दी जाएगी तो वो ये सारी तालीमात भूल जाएगा। इसकी इंग्लिश हमारे पास है, Your garments are not soiled by the dust of any single native land. You are the Joseph who see his Canaan in every Egyptian sand. Never will your caravan be plundered or laid waste. You have no baggage save the starting bell. Make haste. A trace of candles are you. Your wick-like roots parts the light. Your thoughts are flames that dispel tomorrow's shade and make them bright. और मज़ीद क्या कहा जा रहा है कि मुसलमान जो हैं उनको अपने मुस्तकबिल की बिल्कुल फ़िक्र नहीं होनी चाहिए कि उनका आने वाला कल कैसा होगा, बल्कि वो हमेशा अल्लाह ताला के लिए लड़ते रहें। उनको जो टुमारो शेड्स हैं उनकी कोई फ़िक्र नहीं होनी चाहिए। अगर वो अल्लाह ताला की इबादत करेंगे, उसके तौहीद को मानेंगे, उसको फैलाएंगे, अल्लाह ताला की जो इस्लाम की तालीमात है उस पर अमल करते रहेंगे, तो जो फ्यूचर का जो शेड है वो भी ब्राइट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास है स्टैंजा नंबर 29। स्टैंजा नंबर 29 हमारे पास है, तू ना मिट जाएगा ईरान के मिट जाने से, नशा में को ताल्लुक़ नहीं पैमाने से, है अया योरश तातार के अफसाने से, पासबां मिल गए काबे को सनम खाने से, कश्ती हक का ज़माने में सहारा तू है, असरे नो रात है धुंधला सा सितारा तू है। इसके मुश्किल अल्फाज के जो मीनिंग है वो देख लेते हैं। मिट जाना यानी कि ख़त्म हो जाना, ईरान हमारे पास एक मुल्क है, नशा में यानी कि शराब का नशा, ताल्लुक़ यानी कि रिलेशन होना, पैमाना का मतलब हमारे पास है प्याला। यूर्श ततार कहते हैं ततारियों के फितने को, जो मंगोलों का फितना है। अगर आपने अर्तुगरुल गाजी देखा होगा तो उसमें भी आप देखते हैं कि जो 13वीं सदी है उसको दिखाया जाता है, उसका टाइम पीरियड, और दिखाया जाता है कि जो मंगोल थे वो कितने ज़्यादा ब्रूटल थे और वो कैसे दूसरे लोगों को कत्ल करते थे। कत्ल गारत बहुत ज़्यादा फैलाई थी उन्होंने। तो यहाँ पे उसी बात की तरफ इशारा किया जा रहा है। पासबान मिल गए काबे को सनम खाने से, सनम खाना यानी कि बुत खाना, पासबान मुहाफिज, कश्ती हक इस्लाम की कश्ती, असरे नो का मतलब है नया ज़माना, न्यू एज, मॉडर्न टाइम, जिसका कहते हैं धुंधला यानी कि डिम, ऐसी चीज़ जो हमें वाज़िया नहीं नज़र आती उसको हम कहते हैं धुंधली चीज़। तो इसकी तशरीह हमारे पास क्या है, फर्स्ट लाइन हमारे पास है, तू ना मिट जाएगा ईरान के मिट जाने से। तो यहाँ पर ये जो शिकवा जवाब शिकवा थी ये 1913 में लिखी गई थी। तो 1913 में अल्लामा इकबाल ने किस चीज़ की तरफ इशारा किया है, जो ईरान था ना, अब ये अफ़गानिस्तान के साथ है और पाकिस्तान के भी साथ है। अब 1913 में क्या था कि जो बरतानिया था और रूस था, दोनों ही सुपर पावर्स अपने आप को कंसीडर करते थे, ब्रिटिशर्स भी और रशियंस भी। तो ये दोनों क्या चाहते थे, ये दोनों ईरान पर कब्ज़ा चाहते थे। अब जो रूस है वो चाहता था कि अगर ये ईरान जो है इसके ऊपर अगर मैं कंट्रोल कर लूँ तो जो खलीज फारस है उसका सारा रास्ता मुझे मिल जाएगा। और जो रूस वाले थे वो चाहते थे अपने तजारती रास्ते को एक्सपेंड करना, तो ट्रेडिंग को बहुत ज़्यादा बढ़ाना चाहते थे और खलीज फारस तक रसाई चाहते थे। और जो ब्रिटिशर्स थे यानी कि जो इंग्लैंड वाले थे वो कहते थे कि बरसगीर को ना रूस से बचाया जाए।
وہ چاہتے تھے کہ جو ایران کے پاس جتنا بھی تیل ہے اس کو حاصل کرنا، اس کے اوپر نظر تھی برٹشرز کی۔ تو یہاں پہ 1913 میں ان کا ایک معاہدہ بھی ہوا تھا، 1907 میں 1907 میں ان کا ایک معاہدہ ہوا تھا، اس کو اینگلو رشین کنونشن بھی کہتے ہیں، جس کے مطابق انہوں نے جو ایران تھا نا اس کو ڈیوائیڈ کر لیا تھا کہ جو ایران کی ایک سائیڈ ہے وہ وہاں پہ برٹشرز کا کنٹرول ہوگا، اور جو دوسری سائیڈ ہے اس کے اوپر رشینز کا کنٹرول ہوگا، اور جو ایران کا درمیان والا حصہ ہے وہاں پر جو قاجار حکومت تھی، یعنی کہ جو پہلے ہی ایران میں موجود تھی، ان کی ہی حکومت رہے گی، اور جو قاجار حکومت ہے وہ بہت ہی زیادہ کمزور تھی۔ تو یہاں پر یہ کیا تھا کہ انہوں نے کوئی فزیکلی اس کے اوپر قبضہ نہیں کیا تھا، لیکن کنٹرول حاصل کر لیا تھا کہ ان کا برٹشرز کا اور روس جو ہے ان کا کنٹرول تھا، اور یہ ایران کو خود ہی مینیج کرتے تھے۔ تو یہاں پہ وہی بات کی جا رہی ہے کہ جو مسلمز ہیں وہ مٹ نہیں جائیں گے ایران کے مٹ جانے سے، کہ اگر ایران جو ہے وہ مٹ رہا ہے، کیونکہ ایران جو ہے تب بھی وہاں پہ مسلمز رہتے تھے، تو کہا جاتا تھا کہ اگر ایران ختم ہو جائے گا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مسلمز جو ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہے نشہ میں کو تعلق نہیں پیمانے سے، کہ جو اسلام ہے وہ ایک شراب کے نشے کی طرح ہے، اور اس کو فرق نہیں پڑتا کہ کون سا پیالہ ہے جس میں ڈال کر اس کو پیا جا رہا ہے۔ ایران جو ہے وہ ہر لحاظ سے ایک اچھی ریاست جو ہے شروع سے سمجھا جاتا ہے، افغانستان کو بھی ایک اچھی ریاست سمجھا جاتا ہے، ان کے پاس تیل کے بہت زیادہ ذخائر ہیں ایران کے پاس۔ تو مسلمز کو یہ علامہ اقبال کہتے ہیں کہ اگر ایران مٹ جائے گا، جو ایران کی پاور ختم ہو جائے گی، تو کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے مسلمانوں کو، کیونکہ مسلمان جو ہیں ان کے پاس تو نشہ موجود ہے اسلام کا، اور اگر ان کے پاس اسلام ہے، ان کے اندر یقین ہے، وہ اللہ کے اوپر بلیو کرتے ہیں، ان کے پاس توحید موجود ہے، تو ان کو فرق نہیں پڑنا چاہیے ایران مٹتا ہے یا نہیں مٹتا۔ جیسے اگر ہم کوئی بھی شراب پیتے ہیں، اس کو ہم کسی بھی چیز میں ڈال کر پیتے ہیں، وہ کسی بھی قسم کا برتن ہے، ہم کسی بھی دھات کو یوز کر رہے ہیں، جس میں مرضی ڈال کے ہم پیتے ہیں، اس کا جو ٹیسٹ ہے وہ سیم رہتا ہے، اور اس کا جو نشہ ہے وہ بھی وہی رہے گا، وہ چیزیں چینج نہیں ہو جائیں گی۔ تو اگر جو مسلم ہیں ان کے پاس یقین ہے تو ان کا یقین ختم تو نہیں ہو جائے گا ایران کے ختم ہونے سے۔ تھرڈ والی لائن ہمارے پاس ہے ایا یورش تتار کے افسانے سے۔ تتاری قوم کون تھی؟ منگول۔ اب یہ جو تتار، جتنی بھی یہ تتاری قبیلہ تھا نا، یہ روس کا ایک علاقہ تھا، وہاں سے ایک قبیلہ جو اٹھ کر آیا تھا، اور انہوں نے پوری دنیا میں بہت زیادہ ظلم و زیادتی کی تھی، اور ان کا جو چیف تھا اس کو چنگیز خان کہا جاتا ہے۔ 1219 کے بعد انہوں نے مسلمانوں پر حملے کرنا شروع کیے تھے، تب سلطان شمس الدین التتمش جو ہے ان کے بعد حملے کرنا شروع کیے تھے، بہت ہی زیادہ قتل و غارت انہوں نے مچائی تھی، یہ سندھ والے علاقے تک بھی پہنچ چکے تھے۔ اس کے بعد انہوں نے سلطنت خوارزم جو ہے اس کے اوپر بھی حملہ کیا۔ سلطنت خوارزم جو ہے یہ 12 سے لے کے 1220 تک تقریباً رہی تھی، اور 1219 میں جو ان کا آخری بادشاہ تھے وہ جلال الدین تھے، اور جو منگول اور جو جلال الدین ہے ان کی آخری لڑائی سندھ کے قریب ہوئی تھی۔ جلال الدین جو تھے وہ آخری شہزادہ یا جو بادشاہ تھے، تو انہوں نے لڑنا پسند کیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ میں کبھی بھی منگولوں کے خلاف جو ہے نا ان کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکوں گا، میں ان کے ساتھ لڑائی کروں گا۔ تو لڑائی کرتے کرتے جلال الدین بالکل اکیلے رہ گئے تھے، ان کو جو ساری فوج ہے وہ تقریباً ختم ہو چکی تھی، تو انہوں نے پھر بھی ہار نہیں مانی، اور انہوں نے اپنا گھوڑا جو ہے وہ سمندر میں ڈال دیا۔ اس کے اوپر ایک سیریز بھی بنائی گئی ہے، آپ چاہے وہاں سے بھی دیکھ لیجئے گا۔ تو کیا ہوا، جب انہوں نے سمندر میں چھلانگ لگا دی تو وہاں سے یہ بچ نکلے، اور بعد میں یہ مصر کی طرف موو آن انہوں نے کر لیا، وہاں پر جا کر بھی پھر یہ زندہ بچے رہے اور منگولوں کے خلاف لڑتے رہے تھے، اور 1931 میں پھر بعد میں ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی، تو سلطنت خوارزم کا خاتمہ ہو گیا۔ اب وہ سلطنت ختم ہوئی، اس کے بعد انہوں نے افغانستان کے اوپر منگولوں نے حملہ کرنے شروع کر دیے، بغداد کے اوپر حملے کیے، بہت زیادہ حملے کیے۔ تو یہاں پہ اسی جو تتاریوں کا فتنہ ہے، جو تتاریوں کی یلغار ہے، اس کی بات کی جا رہی ہے۔ پھر نیکسٹ ہمارے پاس لائن ہے، پاسبان مل گئے کعبے کو صنم کھانے سے، یعنی کہ جو محافظ ہے کہاں سے مل گئے، وہ بت کھانے سے ہی مل گئے، یعنی کہ جو کعبہ ہے اس کو اس کی حفاظت کس نے کی، کیونکہ منگول تو ہر طرف پھیل گئے تھے۔ آپ نے کبھی سوچا کہ منگول جو تھے، یہ جو چنگیز خان ہلاکو خان تھا، اس نے اتنا ظلم مچایا تھا، کہتے ہیں کہ یہ کھوپڑیوں سے مینار تعمیر کرتے تھے، یعنی کہ اتنے لوگوں کو یہ قتل کرتے تھے، اور ان کی جو کھوپڑیاں ہوتی تھیں ان سے مینار بناتے تھے، ان کا جو خون ہے اس کو دیکھ دیکھ کر یہ خوش ہوتے تھے کہ ہم نے آج اتنے لوگوں کو قتل کیا ہے۔ تو وہ سارے لوگ کہاں گئے؟
अचानक से तो वो मंगोल ये जो थे वो सारे ख़त्म नहीं हुए थे, हमने कभी गौर ही नहीं किया ये मंगोल कहाँ गए। तो एंड पे क्या हुआ कि ये सब भी मुसलमान हो गए थे। तो यहाँ पे उसी बात की तरफ इशारा किया गया कि पासबान यानी कि मुहाफिज तो हमें बुत खाने से ही मिल गए हैं। फिर क्या हुआ था 1291 में, यानी कि वहाँ पे जो इनका एक और बादशाह था, खजान खान उनका नाम था, तो वो पहले पैरोकार थे बुद्ध मत के। 1990 में ये बुद्ध मत 1290 में ये बुद्ध मत के पैरोकार थे, और 1295 में इनका एक मशीर था जो उनको मशवरे दिया करता था, उसके कहने पे इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया और अपना नाम इन्होंने महमूद रख दिया। और बाद में अपनी पूरी सल्तनत में इन्होंने इस्लाम को आम कर दिया, और उन्होंने कहा था कि जो भी मुसलमान होना चाहता है वो मुसलमान हो सकता है। और इनकी सल्तनत के बहुत ज़्यादा लोग जो थे वो मुसलमान हो गए, फिर ये सल्तनत भी मुस्लिम्स में कन्वर्ट हो गई। तो यहाँ पे वही बात की जा रही है कि मुसलमान कहाँ से निकले हैं, वो सनम खाने से यानी कि बुत खाने से निकले हैं। बहुत से मुनाफिक, बहुत से काफिर जो थे वो बाद में उन्होंने अल्लाह ताला ने उनको हिदायत की रोशनी बख्श दी, और वो फिर क्या हो गए, इस्लाम में कन्वर्ट हो गए, उन्होंने इस्लाम को कबूल कर लिया, वो मुस्लिम हो गए। कश्ती हक्का ज़माने में सहारा तू है, असरे नो रात है, धुंधला सा सितारा तू है। अब यहाँ पे वो मुसलमानों को फिर मुखातिब कर रहे हैं अल्लामा इकबाल। वो कहते हैं कि जो ततारी कौम थी जिनका इतना बड़ा फितना था कि आधी दुनिया को उन्होंने ख़त्म कर दिया, इतने मिलियन लोग जो थे वो इस फितने में ख़त्म हुए थे, मौत के घाट उनको उतार दिया गया था। तो क्या इस फितने से बड़ा फितना क्या बरसगीर पाक हिंद में मौजूद है? ऐसा तो नहीं है। और उनसे ज़्यादा जालिम लोग भी नहीं हैं जो अभी हमारे ऊपर हैं, यानी कि वो ब्रिटिशर्स की बात कर रहे हैं कि वो इतने जालिम भी नहीं हैं जितने जालिम मंगोल थे। तो वो कहते हैं कि इन्हीं लोगों में से जो है ना वो अच्छे लोग भी निकलेंगे। मुसलमानों को अपना दीन और ज़्यादा मजबूत करना चाहिए। उनको ये नहीं कहना चाहिए कि अब हमारे पास पावर नहीं है तो हमें स्ट्रगल भी नहीं करनी चाहिए, वो और ज़्यादा स्ट्रगल करें। तो इन्हीं लोगों में से और लोग निकलेंगे जो अल्लाह ताला की राह में चलें। जितनी भी वेस्टर्न सोसाइटी है, वेस्टर्न कल्चर है, इनका मुकाबला कौन करने वाली है? मुसलमानों की कौम, इस्लाम की कौम ही करने वाली है। तो मुसलमानों को अल्लाह ताला पर यकीन रखना चाहिए और इसका डटकर मुकाबला करना चाहिए। You will not be destroyed even if Iran went into decline. The shape of a goblet bears not on the hardiness of the wine. From the tales of the Tatar hordes, we can clearly see that Kaaba got its caretakers from the temples of idolatry. The bark of truth is launched on the sea of time. Its helmsmen are you. In the darkness of the new age, the faint glimmer of your star comes through. आई होप आपको आज के लेक्चर की समझ आ गई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टेंसेस के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा और हमारे चैनल को अपने फ्रेंड्स के साथ प्लीज़ ज़रूर शेयर करें। सो स्टे ट्यून्ड विद अस, डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। अल्लाह हाफिज़।